पाकिस्तान की बांग्लादेश के खिलाफ दूसरे टेस्ट में बैटिंग, अब्दुल्ला शफीक बगैर कोई रन बनाए आउट। तस्कीन अहमद ने अब्दुल्ला शफीक को पहले ही ओवर में क्लीन बोल्ड कर दिया। इब्तदाई नुकसान के बाद साइम अयूब और कप्तान शान मसूद की मोहतात बैटिंग, एक विकेट पर 50 रन बना लिए। पाकिस्तान टीम में तब्दीलियां, शाहीन अफरीदी और नसीम शाह ड्रॉप, मीर हमजा और इब्रार अहमद टीम में शामिल। कराची में समंदरी तूफान के असरात, तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। सदर, क्लिफ्टन, कालापुल, महमूदाबाद, शाहराह फैसल समेत मुतादिद इलाकों में बादल बरसे। महकमा मौसमियात ने समंदरी तूफान से मुतालिक छठा अलर्ट जारी कर दिया। समंदरी तूफान कराची के जनूब मगरिब में 200 किलोमीटर के फासले पर मौजूद, असना और माड़ा में 220 और गवादर में 380 किलोमीटर के फासले पर है। इंतजामिया की शहरियों को आज और कल समंदर का रुख न करने की हिदायत। ठठा, हैदराबाद, बिदीन और उमरकोट में बारिश का इम्कान। तूफान के पेश नज़र कराची एयरपोर्ट पर फ्लाइट शेड्यूल मुतासिर। कराची आने वाले मुतादिद परवाजों का रुख दूसरे शहरों की तरफ मोड़ दिया गया। खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में भी मूसलाधार बारिशें। कुमराट में सैलाबी सूरत हाल बरकरार। सड़क दरियाबुर्द होने से कुमराट में फंसे हुए तमाम सयाह होटलों में मुंतकिल। कुमराट से थल तक सड़क ताहाल बहाल ना हो सकी। एबटाबाद में तूफानी बारिशें, नशेबी इलाके ज़ेरियाब। ठंडियानी रोड लैंडस्लाइडिंग के बाइस बंद, सयाह और मकामी अफराद महसूर हो गए। खुजदार में M8 शाहराह सैलाबी रेले में बह गई। बलोचिस्तान और सिंध का ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। कला अब्दुल्ला तूबा अचकज़ई से आने वाले रेले से तबाही, मुतादिद दुकानें ज़मीन बोस। रेले में 8 साला बच्चा डूब कर जाँ बहक। हब, लसबेला, अवारान, केच और गवादर में कल तक बारिशों की पेशगोई। बलोचिस्तान में बारिशों के दौरान मुख्तलिफ वाक़यात में 29 अफराद जाँ बहक, 15 जख्मी हुए। बोलान में सैलाबी रेले से मुतासरा गैस पाइपलाइन की मुरम्मत का काम शुरू न हो सका। बलोचिस्तान को गैस फराहम करने वाली मुतबादिल 12 इंच कतर पाइपलाइन की मुरम्मत का काम हंगामी बुनियादों पर मुकम्मल। कोयटा समेत मुख्तलिफ इलाकों को गैस की फराहमी शुरू हो गई। दादू खेरथर के पहाड़ों पर बारिश और नदी नालों में तुग़यानी, सैलाबी रेले ने काछू में तबाही मचा दी। इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात एक बार फिर रुक गए। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने इस्लामाबाद लोकल बॉडीज तरमीमी बिल पर दस्तखत कर दिए। मौजूदा शेड्यूल के मुताबिक आज भी उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी की स्क्रूटनी का अमल जारी रहेगा। मौलाना को मनाने का मिशन, चंद रोज में दूसरी बड़ी मुलाकात। सदर आसिफ अली जरदारी के बाद शहबाज शरीफ भी फजलुर रहमान से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात। मुल्की सियासी सूरत हाल पर बातचीत। चाहते हैं कि हम दोबारा मिलकर चलें। हमारी ख्वाहिश है कि आप फिर हमारी सरपरस्ती करें। वज़ीर आज़म का ख्वाहिश का इजहार। हम तो वहीं खड़े हैं जहां पहले थे, आपने ही रास्ता बदल लिया। मौलाना फजलुर रहमान का वज़ीर आज़म को जवाब। मौजूदा मुल्की सियासी सूरत हाल और इत्तेहादी जमातों के साथ मुज़ाकरात। मॉडल टाउन सेक्रेटरीट में नून लीग का हंगामी इजलास। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और दीगर रहनुमा इजलास में शिरकत के लिए मॉडल टाउन पहुंच गए। तहरीक इंसाफ से बराह रास्त बातचीत के लिए नून लीग का महमूद अचकज़ई से राब्ता। वज़ीर आज़म के मशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह को पार्टी क़यादत ने महमूद अचकज़ई से बात करने की जिम्मेदारी सौंप दी। बिलवास्ता बातचीत फजूल मश्क करार। नून लीग का PTI और इत्तेहादी जमातों से मुज़ाकरात बराह रास्त करने पर इसरार। खैबर पख्तूनख्वा में मंकी पॉक्स केसेस में इजाफा होने लगा। सूबे में मंकी पॉक्स का तीसरा केस सामने आ गया। बैरून मुल्क से आए 51 साला मरीज में एमपॉक्स वायरस की तस्दीक। अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मंकी पॉक्स से मुतासरा मरीज का ताल्लुक औरकज़ई से है। डायरेक्टर पब्लिक हेल्थ। IPP से मुआहदे यकतरफा तौर पर खत्म नहीं किए जा सकते, वरना रिकॉर्ड के जुर्माने जैसी सूरत हाल पैदा हो जाएगी। वफाकी वजीर तवानाई अवैस लगानी की सेनेट की कायमा कमेटी बराए पावर को ब्रीफिंग। कमेटी को बताया गया कि गुज़िश्ता 10 साल में गैस और LNG में पर चलने वाले 11 पावर प्लांट्स को 538 अरब रुपए की कैपेसिटी के मद में अदायगियां की गई। फर्नेस ऑयल पर चलने वाले 13 पावर प्लांट्स को 760 अरब रुपए की कैपेसिटी पेमेंट्स हुई।
عراق میں پھنسے 300 پاکستانی زائرین کو لے کر پہلی پرواز کراچی پہنچ گئی۔ زائرین عراقی ایئر ویز کی پرواز سے واپس آئے۔ پاکستانی زائرین بغداد ایئرپورٹ پر پھنسے ہوئے تھے۔ دوسری پرواز باقی زائرین کو لے کر آج سپہر وطن واپس پہنچے گی۔ جو پاکستان کے دشمن مخالف ہیں ان کے ساتھ کسی قسم کی بات چیت کا سوال نہیں پیدا ہوتا۔ صاف ظاہر بات ہے کہ وہ اس دوستی میں رکھنا ڈالنا چاہتے ہیں، درار ڈالنا چاہتے ہیں، اور سی پیک کو یہاں پر وہ عوام کی ترقی و خوشحالی کے لیے پروموٹ نہیں کرنا چاہتے۔ بعض نوجوانوں کو جس طرح ان کو ڈیٹریکٹ کیا جا رہا ہے ایک مختلف نیریٹو کے ذریعے، ان کو مین سٹریم میں لانے کے لیے ہمیں کافی کرنی چاہیے۔ پاکستان کے دشمنوں سے بات چیت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وزیر اعظم کا دو ٹوک موقف۔ دشمنان پاکستان کو مل کر مقام عبرت بنائیں گے۔ بلوچستان میں جو کچھ ہوا وہ دہشت گردی کی انتہا تھی۔ دہشت گردوں کو باہر سے مدد مل رہی ہے۔ دہشت گرد اور خارجی عناصر بلوچستان میں نفرت کے بیج بو رہے ہیں۔ نوجوانوں کو ورگلانے والوں کو ناکامی کا سامنا ہوگا۔ دشمن پاک چین دوستی میں درار ڈالنا چاہتے ہیں۔ موڈیز نے پاکستان کی معاشی صورتحال بہتر ہونے کا اعتراف کیا۔ قوموں کی زندگی میں مشکلات آتی ہیں، انشاءاللہ پاکستان جلد اپنے پاؤں پر کھڑا ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی کابینہ اجلاس میں گفتگو۔ جو لوگ اسٹیٹ کو نہیں مانتے، بندوق اٹھاتے ہیں، وہ ہمارے لیے دہشت گرد ہیں۔ جو لوگ اسٹیٹ کو مانتے ہیں، پاکستان کو مانتے ہیں، ان کو ہم اپنے سر پہ بٹھائیں گے۔ یہ جو واقعہ 26 کی رات کا ہوا ہے یہ نارمل واقعہ نہیں ہے، اس کے پیچھے پوری پلاننگ ہوئی ہے، دہشت گرد تنظیموں نے مل کے کیا ہے۔ لیکن یہ کلیئرٹی ہے کہ جو مرضی ہو، جس نے بندوق اٹھائی ہے اس کا بندوبست کریں گے۔ 26 اگست کو بلوچستان میں دہشت گردی کے واقعات نارمل نہیں، یہ منصوبہ بندی کے تحت کیے گئے۔ معلوم ہے اس کے پیچھے کون ہے۔ حالیہ دہشت گردی میں 2-3 گروپ ملوث ہیں۔ بلوچستان واقع SCO کانفرنس کو خراب کرنے کی پلاننگ ہے۔ بہت سے لوگوں کو تکلیف ہے SCO نہ ہو۔ ہم شنگھائی تعاون تنظیم کی میزبانی کریں گے۔ پارلیمنٹ سپریم ہے۔ بلوچستان میں کوئی آپریشن نہیں ہو رہا۔ بندوق اٹھانے والوں کا بندوبست کریں گے۔ ریاست پاکستان کو ماننے والوں کو سر پر بٹھائیں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا سینٹ اجلاس میں خطاب۔ بلوچستان بدل چکا ہے، مسئلہ اتنا سادہ نہیں۔ اصل مسائل کو چھوڑ کر طاقت پر انحصار نہیں کر سکتے۔ بلوچستان کے مسائل کا سیاسی حل نکالنا ہوگا۔ اصل شراکت داروں کو ساتھ لے کر چلنا ہوگا۔ افغانستان کا سفارتی بلیک آؤٹ پاکستان کے مفاد میں نہیں۔ وزیر خارجہ نے افغانستان کا ایک بھی دورہ نہیں کیا۔ سینیٹر شبلی فراز۔ یہ ایشو اتنا سمپل نہیں ہے۔ پرابلم یہی ہے کہ بلوچستان بدل چکا ہے، اب وہ زیادہ اویئر ہیں، وہاں پہ ینگ لوگوں کے کچھ مسائل ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم وہاں کے جو ایکچوئل سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو آن بورڈ لائیں کہ بھئی یہ کیا مسئلہ ہے۔ برے وقت میں پارٹی چھوڑ کر جانے والوں کے لیے PTI میں کوئی جگہ نہیں۔ مجھے پتا ہے برے وقت میں کون سے لوگ چھوڑ کر گئے۔ بہت کم ایسے لوگ ہیں جنہوں نے بہت مشکل وقت میں پارٹی کو مجبوری میں چھوڑا۔ معیشت ملک کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے۔ اس سال تاریخ کی سب سے کم سرمایہ کاری ملک میں آئی۔ ملک کی آمدن نہیں ہے، قرض بڑھ رہے ہیں۔ ملک تباہی کی جانب جا رہا ہے۔ فراڈ الیکشن کی وجہ سے ملک سیاسی عدم استحکام کا شکار ہے۔ ملک میں دہشت گردی بڑھ رہی ہے۔ PTI واحد جماعت ہے جو عوام کو متحد کر سکتی ہے۔ بانی PTI کی اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو۔